अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, फूड एंड टेस्ट की फैमिली में सबको वेलकम। आज मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, वो है मटन कढ़ाई। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो कुछ यूँ हैं। 1 kg मटन है, 1 कप दही, 2 टमाटर को मैंने क्यूब्स में मैंने इसको काट लिया है। टमाटर को 1 चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, 2 खाने के चम्मच अदरक जूलियन, 4 दरमियानी प्याज, इसको मैंने स्लाइस कर लिया था। हल्दी आधा चाय का चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1 चाय का चम्मच, सब्ज मिर्चें 4 से 5, इसको स्लाइस कर लिया था। नमक 1.5 चाय का चम्मच, लेमन जूस 2 खाने के चम्मच, भुना कुटा धनिया 1 खाने का चम्मच, अदरक 1.5 खाने का चम्मच और लहसुन का पेस्ट 1.5 खाने का चम्मच। अब सबसे पहले मैं एक पैन ले लूंगी, ऑयल 1/2 कप डाल दूंगी और स्लाइस किए हुए प्याज डाल दूंगी और इसको लाइट पिंक कर लूंगी। प्याज लाइट पिंक हो गया। अब इससे ज्यादा नहीं इसको ब्राउन करना। अब मैं इसके अंदर मटन डाल दूंगी। मटन मैंने डाल दिया। मटन डाल के इसको मैं अच्छी तरीके से भूनूंगी। पाँच मिनट मैं इसको भूनूंगी। इसकी जितनी अच्छी भुनाई होगी ये इतनी अच्छी कढ़ाई बनेगी। इस मटन को मैं अच्छी तरीके से भून रही हूँ और मैंने मटन लिया था हड्डी वाला। आप इसको बीफ के साथ भी बना सकते हैं। रेसिपी सेम यही होगी, जस्ट बीफ। ये देखें मटन का कलर चेंज हो गया। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी लहसुन 1.5 खाने का चम्मच, अदरक 1.5 खाने का चम्मच। ये दोनों चीजें डाल के इनको अच्छी तरीके से भूनूंगी। 5 मिनट और भूनूंगी। लहसुन अदरक डाल के 5 मिनट भूनूंगी। अच्छी तरीके से इसकी भुनाई करूंगी। रेसिपी बहुत आसान सी है, कोई इसमें मुश्किल नहीं है। सिंपल चीजें हैं जो आम हर घर में होती हैं, लेकिन इसकी भुनाई होती है। जितनी आप अच्छी भुनाई करोगे उतनी ही अच्छी बनेगी। आप खाते जाओगे, आपका हाथ नहीं रुकेगा। 5 मिनट तक मैं इसकी भुनाई करूंगी, 5-7 मिनट तक, ताकि लहसुन अदरक और मटन के अंदर अच्छी तरीके से वो रस बस जाए और उसके बाद इसका जो फ्लेवर जो आएगा वो बहुत ही मजे का आएगा। आप इसको कम क्वांटिटी में बना सकते हो, 1/2 kg में भी बना सकते हो। साथ ही मैं हरी मिर्चें डाल दूंगी और भूनूंगी। पाँच मिनट हो गए हैं इसको भूनते हुए। अब मैं इसके अंदर डाल दूंगी नमक 1.5 चाय का चम्मच, हल्दी आधा चाय का चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1 चाय का चम्मच और भुना कुटा धनिया 1 खाने का चम्मच। अब मसाले डाल के इसको मिक्स कर लूंगी। मिक्स करके टमाटर ऐड कर दूंगी और इसको मिक्स कर लूंगी।
اب اس کو پھر مزید 5 منٹ بھونوں گی. نمک مرچ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. ادرک سلائس کی ہوئی یہ تھوڑی سی میں ابھی ڈالوں گی اور تھوڑی سی گارنشنگ کے لیے رکھ دوں گی. مکس کر کے یہ دعوت کے لیے ایک بہترین ریسپی ہے. آپ اس کو بنا کر اپنے گیسٹ کو سرو کریں. وہ جب وہ کھائیں گے تو وہ اس ریسپی کی ضرور تعریف کریں گے. بہت ہی مزے کی یہ بنے گی. سمپل ریسپی ہے. 5 منٹ ہو گئے ہیں اس کو بھونتے ہوئے. اب میں 1 کپ دہی ڈال دوں گی اور اس کو مکس کر لوں گی. دہی ڈال کے فوراً سے مکس کرتے ہیں تاکہ اس میں لمس نہ بنے. دہی ڈال کے ہم اس کو اچھی طریقے سے اور بھونیں گے کہ یہ سارا جو اس کا وائٹ ہے یہ سارا ختم ہو جائے. دہی ڈال کے میں نے اس کو بھون لیا. اب میں اس کے اندر 1 کپ پانی ایڈ کر دوں گی اور اس کو کور کر کے ہلکی آنچ پہ اس کو کوک کر لوں گی. تقریباً 35-40 منٹس میں یہ گل جائے گا مٹن. جب یہ مٹن گلتا ہے پھر میں آپ سے ملتی ہوں. یہ دیکھیں ہمارا مٹن گل چکا ہے. یہ دیکھیں اور مسالہ بھی دیکھیں کتنا زبردست ہو گیا. اب میں اس کے اندر لیمن جوس ڈال دوں گی, گرم مسالہ پاؤڈر ڈال دوں گی اور اس کو مکس کر لوں گی. اب ثابت ہری مرچیں میں ڈال دوں گی اور اس کو مکس کر لوں گی. یہ بس ہماری ہو گئی ہے. یہ میں اس کو 5 منٹ کا ہلکی آنچ پہ دم دوں گی تاکہ ہری مرچوں کا جو اروما ہے یہ مٹن کے اندر آ جائے. کور کر کے 5 منٹ ہلکی آنچ پہ اسے کوک کرتی ہوں. 5 منٹ بعد ملتے ہیں. یہ دیکھیں مزیدار سی کڑھائی مٹن کڑھائی تیار ہے. ہم اس کا فلیم آف کر رہی ہوں اور اس کو ڈش آؤٹ کرنے لگی ہوں. اب اس کو میں سرونگ باؤل میں ڈالوں گی. ڈش آؤٹ کر کے میں آپ سے ملتی ہوں. جو باقی ادرک کے سلائس بچ گئے تھے وہ میں نے اوپر ڈال دیے ہیں اور ہرا دھنیا گارنشنگ کے لیے ڈال دیا. زبردست مٹن کڑھائی تیار ہے. آپ اس کو ضرور بنائیں اور اپنا فیڈ بیک دیں کہ کس طرح سے بنی ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں اور آگے شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اوکے, اللہ حافظ.